औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम सोबिया अली है और मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ। प्यारे बच्चों, हमने अपनी पिछली वीडियो में सफ़ा नंबर 28 तक काम ख़त्म कर लिया था। आज हम अपने लेक्चर नंबर 6 में सफ़ा नंबर 29 से काम का आगाज़ करेंगे। ठीक है, सफ़ा नंबर 29 पर हमारे पास है सवाल नंबर 5, यानी हमारे दूसरे सबक का सवाल नंबर 5। कॉलम अलिफ़ को कॉलम बे से मिलाएं। अब देखें, नीचे एक कॉलम बना हुआ है जिसमें अलिफ़ लिखा हुआ है और दूसरा कॉलम है जिसमें है बे लिखा हुआ। अब अलिफ़ वाले अल्फाज को हमने बे वाले अल्फाज के साथ मिलाना है। अब सबसे पहला हमारे पास लफ्ज़ है वालिद। बे में देखें कि कौन कौन से अल्फाज हैं। अरब, हज़रत अब्दुल्ला, कुरान पाक, हज़रत आमना, नबी। तो वालिद, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का क्या नाम था? हज़रत अब्दुल्ला। तो हम वालिद को हज़रत अब्दुल्ला के साथ मिला लेंगे। ठीक है, अब हमारे पास नंबर 2 लफ्ज़ है वालदा। तो हमारे पास बे कॉलम में लफ्ज़ लिखा हुआ है हज़रत आमना। तो हज़रत आमना किसका नाम था? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा का। तो हम वालदा वाले लफ्ज़ को हज़रत आमना के साथ मैच कर लेंगे। ठीक है, मिला लेंगे। अब नंबर 3 पर हमारे पास मौजूद है शहर और बे कॉलम में सबसे पहला लफ्ज़ हमारे पास लिखा हुआ है अरब। तो शहर, अरब में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब के एक शहर मक्का में पैदा हुए थे ना, तो हम यहाँ शहर के साथ अरब मिला लेंगे। अब हमारे पास नंबर 4 है किताब और हमारे पास बे कॉलम में मौजूद है कुरान पाक, लफ्ज़ कुरान पाक। तो हम किताब को कुरान पाक के साथ मिला लेंगे। अब हमारे पास यहाँ पर आखिरी लफ्ज़ मौजूद है आखिरी। ठीक है, जो हमारे पास नंबर 5 लफ्ज़ है वो भी आखिरी लिखा हुआ है। और बे कॉलम में हमारे पास आखिरी लफ्ज़ क्या लिखा हुआ है? नबी। तो हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे आखिरी नबी थे ना, तो हम आखिरी को नबी के साथ मैच कर लेंगे। ठीक है, अब आप देखें, वालिद हज़रत अब्दुल्ला, वालदा हज़रत आमना, शहर अरब, किताब कुरान पाक, आखिरी नबी। अब हमारा इस सफ़े का काम मुकम्मल हो चुका है। अब हमारे पास सफ़ा नंबर 29 कंप्लीट हो गया और अब हमारे पास सफ़ा नंबर 30 है। 30 पे सवाल नंबर 6 हमारे पास लिखा हुआ है तस्वीर में रंग भरें। ये हमारे पास मस्जिद नबवी की तस्वीर है। तो प्यारे बच्चों, आपने इसमें बहुत ही खूबसूरत रंग भर लेने हैं। सबसे पहले ऊपर तारीख़ लिख लेनी है और घर के काम पर टिक लगा लेना है। अब हमारे पास सफ़ा नंबर 31 पर सवाल नंबर 7 है, जो कि लिखा हुआ है मुंदरजा झेल मुज़क्कर के मुअन्नस लिखें। मुज़क्कर के मुअन्नस हमने लिखना है। मुज़क्कर क्या होता है? किसी भी लड़के के लिए या नर के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए जाते हैं उसे मुज़क्कर कहते हैं, और किसी भी लड़की या मादा के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें मुअन्नस कहते हैं। अब देखें, हमारे पास सबसे पहला लफ्ज़ क्या है? दादा। दादा लिखा हुआ है और इसका मुअन्नस हमारे पास आ जाएगा दादी। अलिफ हटाकर हम आगे ये लगा देंगे तो हमारे पास लफ्ज़ दादी बन जाएगा। फिर नंबर 2 हमारे पास लिखा हुआ है वालिद। ठीक है, तो इसका मुअन्नस हमारे पास आ जाएगा वालदा। तो इसके आगे हम हे लगा लेंगे तो हमारे पास वालिद का मुअन्नस बन जाएगा। फिर नंबर 3 पर हमारे पास लिखा हुआ है नाना। तो नाना का मुअन्नस है नानी। अलिफ हटाकर हम नून के साथ ये का इजाफा कर लेते हैं तो हमारे पास लफ्ज़ नानी बन जाता है। फिर हमारे पास नंबर 4 पर है अब्बू और इसका मुअन्नस है अम्मी। ठीक है, फिर नंबर 5 पर हमारे पास लफ्ज़ है भाई और इसका मुअन्नस है बहन, यानी दादा दादी, वालिद वालदा, नाना नानी, अब्बू अम्मी, भाई बहन। अब ये सफ़ा भी हमारे पास मुकम्मल हो गया है। अब हम सफ़ा नंबर 32 पर जाते हैं। सफ़ा नंबर 32 पर हमारे पास सवाल नंबर 9 मौजूद है
اور یہ سوال ہے کہ مندرجہ ذیل خالی جگہ میں مناسب لفظ چن کر لکھے، یعنی اوپر ہمیں لفظ دے دیے گئے ہیں اور جو خالی جگہ ہے اس پر ہم نے یہ لفظ لکھنے ہیں۔ سب سے پہلے میرا بیٹا آپ لوگوں نے اوپر تاریخ لکھ لینی ہے اور گھر کے کام پر ٹک لگا لینا ہے۔ اب نمبر 1 ہمارے پاس ہے آخری، نمبر 2 ادب، نمبر 3 بچپن، نمبر 4 نیکی اور نمبر 5 عرب۔ یہ لفظ ہمارے پاس موجود ہیں۔ اب ہم سب سے پہلے والی خالی جگہ پر دیکھتے ہیں۔ قرآن پاک میں اللہ نے ڈیش کی باتیں بتائی ہیں۔ اب آپ اوپر دیکھیں، آخری، ادب، بچپن، نیکی اور عرب، ٹھیک ہے۔ ان میں سے اب ہمارے پاس کون سا لفظ آتا ہے؟ نیکی، یعنی ہمیں قرآن پاک میں اللہ نے نیکی کی باتیں بتائی ہیں۔ پھر ہمارے پاس نمبر 2 ہے، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ڈیش ہی سے بہت نیک تھے۔ اب ہمارے پاس کون سے چار لفظ رہ گئے ہیں؟ آخری، ادب، بچپن اور عرب۔ تو اس میں سے ہمارے پاس آ جائے گا بچپن، کہ یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بچپن ہی سے بہت نیک تھے نا، تو ہم یہاں پر بچپن لکھ لیں گے۔ اب نمبر 3 ہمارے پاس ہے قرآن پاک اللہ کی ڈیش کتاب ہے۔ اب ہمارے پاس کون کون سے لفظ رہ گئے ہیں؟ آخری، ادب اور عرب۔ تو یہاں پر آ جائے گا آخری، قرآن پاک اللہ کی آخری کتاب ہے۔ اب نمبر 4 ہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑوں کا ڈیش کرتے تھے۔ اب ہمارے پاس 2 لفظ رہ گئے ہیں، کون کون سے؟ ادب اور عرب۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑوں کا کیا کرتے تھے؟ ادب کرتے تھے نا، تو ہم یہاں پر لکھ لیں گے ادب۔ نمبر 5 پر ہمارے پاس ہے ہمارے پیارے نبی ڈیش کے شہر مکہ میں پیدا ہوئے۔ کس کے شہر؟ عرب کے شہر۔ تو ہم یہاں پر کیا لکھ لیں گے؟ عرب۔ تو ہمارے پاس پہلی بلینک میں کیا آتا ہے؟ نیکی، دوسری میں بچپن، تیسری میں آخری، چوتھی میں ادب اور 5ویں بلینک میں ہمارے پاس عرب آ جاتا ہے۔ آپ نے بیٹا یہ والا کام یہاں پر مکمل کر لینا ہے۔ اب ہمارے پاس صفحہ نمبر 33 ہے، جس پر ہمارے پاس سوال نمبر 10 ہے، خوش خطی۔ ایک لائن آپ کو دے دی گئی ہے اور پھر وہ لائن آپ نے نیچے 5 ٹائمز لکھنی ہے، 5 دفعہ لکھنی ہے۔ وہ لائن کیا ہے؟ ماں باپ کی عزت کرو۔ اب یہ نیچے بیٹا آپ نے 5 دفعہ بہت ہی خوبصورت لکھائی میں کر لینی ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہمارے پاس اگلا صفحہ ہے، صفحہ نمبر 34۔ اب 34 پر ہمارے پاس ہے املا کے الفاظ۔ سب سے پہلے اوپر بیٹا تاریخ لکھ لینی ہے اور گھر کے کام پر ٹک لگا لینا ہے۔ اب یہ املا کے الفاظ ہمارے پاس ہمارے سبق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے لیے گئے ہیں۔ تو سب سے پہلا لفظ ہے آخری۔ سب سے پہلا لفظ کیا ہے؟ آخری۔ الف مدہ خیر رے یہ ری، آخری۔ پھر نمبر 2 لفظ کیا ہے؟ بچپن، بے چے پے اور نون۔ پھر نمبر 3 لفظ کیا ہے؟ سچ، سین چے، سچ۔ نمبر 4 لفظ ہے عبادت، این بے الف با دال تے۔ اور نمبر 5 لفظ ہے ہمارے پاس صاف ستھرے، صاد الف صاف، فے صاف، سین تے اور ہے، پھر رے اور بڑی یہ، ٹھیک ہے۔ تو کیا بن جائے گا؟ صاف ستھرے۔ میرا بیٹا آپ لوگوں نے اس پیج پر یہ املا کے الفاظ یہاں سے دیکھ کر بہت ہی خوش خط لکھ لینے ہیں اور پھر ان کو یاد بھی کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آج ہم نے صفحہ نمبر 29، 30، 31، 32، 33 اور 34 کیے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ کا گھر کا کام کیا ہے کہ آپ نے یہ تمام صفحات یعنی 29، 30، 31، 32، 33، 34 پر اپنا کام مکمل کر لینا ہے۔ شکریہ۔